अस्सलामु अलैकुम। मैं आपका मेज़बान फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में एक अल्लाह वाले का दिलचस्प वाक़या सुनाने जा रहे हैं, जिसे सुनकर यकीनन आपके इल्म में इजाफा होगा। ये वाक़या है जब एक दुश्मन इस्लाम ने इस्लाम के खिलाफ 3 मुश्किल सवालात पेश किए थे। मोहतरम नाज़रीन, किसी ज़माने की बात है कि एक शहर में एक पंडित रहता था। वो अपनी होशियारी की वजह से लोगों में बहुत मकबूल था। उस पंडित की अहम बात ये थी कि वो मुसलमानों और इस्लाम का सख्त दुश्मन था और अक्सर इस्लाम और मुसलमानों के अंदर बेहुदा ऐब निकालता और मुसलमानों से बेहुदा सवाल करता और मुसलमानों को चैलेंज करता कि मेरे सवालों का जवाब दो। इस तरह वो अपनी घटिया सोच से मुसलमानों को नीचा दिखाता और यूं अपनी समझदारी पर काफ़ी घमंड करता। एक बार उसने 3 ऐसे सवाल सोचे जिनका जवाब मुसलमानों के बड़े बड़े विद्वानों के पास भी ना था, और इस तरह उसकी होशियारी और समझदारी का हर शख्स से कायल हो गया। सवालात कुछ यूं थे कि उसका पहला सवाल ये था कि जब किसी ने अल्लाह को नहीं देखा तो मुसलमान अपने कलमे में अल्लाह की वादानियत की गवाही कैसे देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। उसका दूसरा सवाल ये था कि जब हर चीज़ पर अल्लाह कादिर है और जो कुछ भी होता है वो अल्लाह की मर्जी से होता है, तो फिर किसी बुरी बात के लिए इंसान क्यों कसूरवार कहलाएगा। उसका तीसरा सवाल ये था कि जब शैतान आग से बना है और अल्लाह कहता है कि उसे क़यामत के दिन जहन्नम की आग में जलाया जाएगा, तो इससे उसको क्या तकलीफ पहुंचेगी, भला आग का आग पर क्या असर होगा। ये 3 सवालात उसने लोगों के सामने पेश किए, लेकिन कोई भी उसके सवालात का जवाब ना दे सका। कुछ दिन गुजर गए। एक दिन वो पंडित किसी काम से घर से बाहर निकला। अभी वो कुछ ही दूर गया था कि उसने देखा कि एक दरवेश जमीन पर बैठे मिट्टी के 2-3 बड़े बड़े गोले बना रहे थे। जैसे ही वो पंडित उनके पास से गुजरा, बुजुर्ग ने उस पंडित को आवाज़ दी और अपने पास आने के लिए कहा। वो पंडित उन दरवेश के पास चला गया। उन्होंने कहा, सुना है कि तुम्हारे कुछ सवालात हैं जिनका आज तक कोई जवाब नहीं दे सका। ज़रा मुझे भी अपने सवालात बताओ, शायद मेरे पास तुम्हारे सवालात के जवाबात मौजूद हों। ये सुनकर पंडित घमंड से मुस्कुराया और कहने लगा, मेरे सवालों के तो आपके बड़े बड़े उल्मा जवाब न दे पाए, तो एक दरवेश के पास क्या जवाब होगा। ये सुनकर वो बुजुर्ग मुस्कुराने लगे और फरमाया कि अपने सवालात बयान करो। अब एक एक करके पंडित ने अपने 3 सवालात दोहराए और कहने लगा कि मेरा पहला सवाल ये है, जब किसी ने अल्लाह को नहीं देखा तो तुम अपने कलमे में अल्लाह के वादानियत की गवाही कैसे देते हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। और मेरा दूसरा सवाल ये है कि जब अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है और दुनिया में जो कुछ होता है अल्लाह की मर्जी से होता है, तो फिर किसी बुरी बात या बुरे काम पर इंसान को कसूरवार क्यों माना जाएगा। और मेरा तीसरा सवाल ये है कि जब शैतान आग से बना है, अल्लाह कहता है कि उसे क़यामत के दिन जहन्नम की आग में जलाया जाएगा, तो भला उस आग से इसका क्या बिगड़ेगा। जनाब, मेरे यही 3 सवालात हैं जिनका किसी के पास कोई जवाब नहीं। वो दरवेश उस पंडित को देखते रहे और कुछ देर सोचते रहे। वो पंडित मन ही मन में खुश हो रहा था कि अचानक दरवेश ने अपने हाथ में मौजूद मिट्टी का गोला उस पंडित के सर पर दे मारा, जिससे उसके सर से खून बहने लगा। वो उठ खड़ा हो गया और गुस्से में चिल्लाने लगा कि ये क्या जुल्म कर दिया, मुझको तुमने क्यों मारा, मैं इसकी शिकायत बादशाह से करूँगा और आपको सजा दिला कर रहूँगा। ये कहकर वो पंडित सीधा बादशाह के पास पहुँचा और अपना दर्द बयान किया। उसके सर से अभी भी खून बह रहा था और वो दर्द से चीख रहा था। चुनांचे दरवेश को बादशाह के सामने पेश किया गया। अब बादशाह ने पूछा कि हजरत, किस बिना पर आपने इस पंडित को मारा है। बुजुर्ग ने कहा, मैंने पंडित को उन सवालों का जवाब दिया है जो इसने मुझसे पूछे थे।
اب یہ بلا وجہ مجھ پر الزام لگا رہا ہے۔ دربار میں موجود ہر شخص حیران تھا، مگر چونکہ وہاں موجود ہر شخص پنڈت کے سوالات سے واقف تھے، بادشاہ کہنے لگا، کہاں ہے پنڈت کے سوالوں کا جواب؟ ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ اس پر وہ بزرگ فرمانے لگے کہ اس نے سوال کیا کہ جب اللہ دکھائی نہیں دیتا تو کیسے ہم اس کی موجودگی کی گواہی دیتے ہیں؟ تو اس کا جواب مجھ پر لگائے ہوئے الزام میں ہے کہ پنڈت کہہ رہا ہے کہ مجھے درد ہو رہا ہے، لیکن کیا اس بات کا اس کے پاس کوئی گواہ موجود ہے؟ وہ پنڈت بولا، اس بات کا گواہ کیسے ہو؟ درد تو مجھے ہو رہا ہے نا۔ درویش نے کہا، یہ ہم کیسے مان لیں کہ تمہیں درد ہو رہا ہے؟ وہ سادھو بولا، کیونکہ مجھے درد محسوس ہو رہا ہے۔ اس پر درویش نے فرمایا، ٹھیک اسی طرح جس طرح تمہارا درد دکھائی نہیں دے رہا تم محسوس کر رہے ہو، ہمیں بھی خدا دکھائی نہیں دیتا، پر ہم اسے ہر وقت ہر جگہ اپنے ساتھ محسوس کرتے ہیں، کیونکہ دنیا میں اس کی قدرت کے نظارے جگہ جگہ موجود ہیں۔ وہ پنڈت حیران ہو کر کہنے لگا، چلو مان لیا کہ پہلا جواب مل گیا، مگر میرا دوسرا سوال؟ درویش نے کہا، تم کہتے ہو کہ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، اس میں بندے کا کیا قصور؟ پنڈت کے دوسرے سوال کا جواب بھی اس کے الزام ہی میں موجود ہے جو پنڈت نے مجھ پر لگایا ہے۔ جب سب اللہ نے کیا تو اس میں میرا کیا قصور؟ پنڈت نے مجھ پر الزام کیوں لگایا؟ اب اس کے دوسرے سوال کا جواب بھی مل چکا تھا۔ پنڈت کہنے لگا کہ اچھا مان لیا کہ میرے دوسرے سوال کا جواب بھی مل گیا، لیکن کیا آپ کے پاس میرے تیسرے سوال کا جواب موجود ہے؟ وہ بزرگ بولے، تمہارے تیسرے سوال کا جواب بھی تمہارے الزام ہی میں موجود ہے۔ تم کہتے ہو کہ شیطان آگ سے بنا ہے، اور اللہ کہتا ہے کہ قیامت کے دن جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے گا، تو اس آگ سے شیطان کا کیا بگڑے گا؟ تم پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ تم خود کس چیز سے بنے ہو؟ وہ پنڈت بولا، میں مٹی سے بنا ہوں۔ اس پر بزرگ نے پوچھا، اچھا وہ گولا میں نے جو تمہارے سر پر مارا تھا وہ کس چیز کا تھا؟ پنڈت بولا کہ وہ بھی مٹی کا تھا۔ درویش نے کہا، صحیح کہا، جیسے تم مٹی کے بنے ہو اور وہ گولا بھی مٹی کا تھا جس سے تمہارا سر پھٹ گیا۔ اگر تم یہ کہتے ہو کہ شیطان آگ سے بنا ہے اور اس پر جہنم کی آگ کا کیا اثر ہوگا، تو اس طرح تمہیں بھی مٹی کے گولے سے کچھ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن تمہارا سر زخمی ہو گیا۔ بالکل ایسے ہی قیامت کے دن جہنم کی آگ شیطان کو جلائے گی۔ وہ پنڈت بہت حیران ہوا اور بادشاہ کے دربار میں ہر شخص سے حیران رہ گیا کہ کس حکمت سے اس درویش نے پنڈت کو لاجواب کر دیا۔ پنڈت بولا، میں اب توبہ کرتا ہوں اور اللہ پر ایمان لاتا ہوں، اور کلمہ پڑھ کر پنڈت مسلمان ہو گیا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔